72 वाली जो पार्लियामेंट थी उसे आप कह सकती हैं कि उसका मैंडेट आइन बनाना था। अगर आप ये एक्सप्लेन कर दें नाजरीन के लिए, आइन साज इदारे से क्या मतलब? नहीं, आइन तो अमेंडमेंट तो आपके कॉन्स्टिट्यूशन में अलाउड है। आइन में अमेंडमेंट वो चीज़ है, आइन बनाना वो चीज़ है। ये जो मौजूदा से एक्सरसाइज है तो पूरे आइन को एक रिस्ट्रक्ट को उसको दोबारा रीड्राफ्टिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है। तो मेरी जो अर्ज थी कि एक है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, आइन साज इदारा। 1962 का कॉन्स्टिट्यूशन एब्रोगेट किया यहिया खान ने। जी अच्छा, ये आप फरमा रहे हैं कि आइन साज है और दूसरा आप कह रहे हैं कि जो कानून साज है। तो मैंने कहा जो आइन साज था, जो 73 का कॉन्स्टिट्यूशन है, उसमें ये तयन कर दिया गया था कि फर्दर अमेंडमेंट का स्कोप क्या है। कॉन्स्टिट्यूशन कैन बी अमेंडेड एट एनी टाइम, ठीक है, इन द मैनर प्रोवाइडेड, और वो प्रोवाइडेड आर्टिकल 238 239 में आ जाता है। लेकिन उसमें साथ यह है कि इसमें कोई ऐसी अमेंडमेंट नहीं हो सकती स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन और नॉर्म ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। तो जो मौजूदा है, मौजूदा जो अमेंडमेंट्स हुई हैं, ये तो उसको बिल्कुल उसके स्ट्रक्चर को एज फार जुडिशियल कंसर्न आप कह रहे हैं उसको बिल्कुल तब्दील ठीक है, आपका ये पॉइंट है। जस्टिस उसको रीशेप कर दिया है। जस्टिस तारिक के पास इसी के साथ जाते हैं। जस्टिस साहब, आपने सुना कि काजी अनवर साहब कह रहे हैं कि जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो स्ट्रक्चर है उसको ये बिल्कुल तरमीम करिए और जुडिशरी के हवाले से खास तौर पे। यही असल बात। देखिए, मैं आपको छोटी सी एक बैकग्राउंड बताऊं। खान साहब अभी फरमा रहे थे कि ये 1973 में जो आइन में जजेस का तरीक़ेकार दिया गया था ये बिल्कुल ठीक था और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं था। अगर इनकी बात दुरुस्त मान ली जाए तो इनको मैं याद दिलाता हूं, क्योंकि ये दोनों साहब जो हैं अलॉन्ग विद अली मदकुर ये पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबरान हैं। आपको चार्टर डेमोक्रेसी में ले जाता हूं और जहां पर जो है जजेस की तकर्री के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात थे और उसमें कमीशन बनाया था। और पाकिस्तान बार काउंसिल उस वक्त जिसके लीडर जो है ना हामिद खान साहब थे, वो इस बात का क्रेडिट ले रहे थे कि ये जो इन्होंने बारो किया है ये वो है जो कि पाकिस्तान बार काउंसिल ने सजेस्ट किया है। इसी तरीके से चंद दिन पहले पाकिस्तान बार काउंसिल ने एक और रेजोल्यूशन पास किया और इसमें इन्होंने कुछ 16-17 आदमी के एक कंपोजिशन सजेस्ट की। तीसरी बात ये बताऊं, खान साहब ने एक और प्रपोजल दिया था जजेस की अपॉइंटमेंट के हवाले से और 19 रुकनी बात की थी जिसमें पार्लियामेंटेरियन को भी शामिल कर लिया गया। मैं ये सवाल करता हूं कि अगर ये समझते हैं कि ये आइन में जो दिया गया तरीक़ेकार है वो कुरानी आयात थी जिसको चेंज नहीं किया जा सकता, तो फिर उन्होंने 1, 2, 3 पाकिस्तान बार काउंसिल की तरफ से वक्तन क्यों मुख्तलिफ तजावीज़ और मुख्तलिफ कंपोजिशन के जो है ये इदारे देते रहे। और एक दूसरा सवाल ये कि क्या पाकिस्तान बार काउंसिल इतनी पावरफुल है कि वो पार्लियामेंट से ज़्यादा पावरफुल है? अगर पाकिस्तान बार काउंसिल के 22 अरकान जो कि इनडायरेक्ट जो है कुछ वकीलों को वोट लेकर आ जाते हैं, उनको तो इख्तियार है कि वो जो है तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करें और उसमें कंपोजिशन के तौर पर कुछ सजेस्ट भी करें कि ये कमीशन बना लो, ये कमीशन बना लो और हाई कोर्ट बार के प्रेसिडेंट बना लो। अगर पार्लियामेंट जो 18 करोड़ की नुमाइंदगी करके बैठी, अगर उसने कह दिया तो ये कहते हैं कि ये वो कर ही नहीं सकते। गुजारिश ये है, एक और बात भी सुन लें, हमेशा से वकीलों का ये झगड़ा रहा है कि ये जो जजेस की अपॉइंटमेंट होती रही, चाहे डिक्टेटरों ने की चाहे जजेस ने की, जब से जुडिशरी ने अपनी पावर एज्यूम की, ये जजेस केस के हवाले से हमेशा झगड़ा रहा, हमेशा तहफ़्फ़ुज़ात रहे और उंगलियां उठाती रही। मैं एक बात समझने से कासिर हूं। देखें, बीबी बात यह है कि अगर जजेस की अपॉइंटमेंट हो रही है और उसका कोई प्रिंसिपल लेट डाउन करने की कोशिश की जा रही है, कोई जो है तरीक़ेकार बताया जा रहा है, उससे जुडिशरी की इंडिपेंडेंस का किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं। हाँ, एक बात मैं मानता हूं, अगर जज एक दफा अपॉइंट हो जाएं तो फिर उन पर कोई ऐसी तलवार नहीं लटकनी चाहिए, उनकी टर्म्स, उनकी सिक्योरिटी के हवाले से कोई ऐसी बात नहीं होनी चाहिए जिनसे उसके फैसले जो है वो असरअंदाज हो। एक और मिसाल भी दे सकता हूँ, अमेरिका में प्रेसिडेंट जो है वो सजेस्ट करता है, गो कि ये रेलेवेंट नहीं है, मैं इनडायरेक्टली इसकी रेलेवेंसी बना रहा हूं, लेकिन जिस वक्त जज बन जाता है वही जज प्रेसिडेंट के खिलाफ फैसला देता है। तो जुडिशरी की जो इंडिपेंडेंस है ये जजों ने खुद सेट करनी है, इसमें तरीक़ेकार का कोई ताल्लुक नहीं है। और मैं एक बात पर हैरान हूं, इस मुल्क में 8-10 हज़ार रुपए की नौकरी के लिए जो है यही जुडिशरी कहती है कि पोस्ट एडवर्टाइज करेंगे, इम्तहान होगा, आप इंटरव्यू होंगे, ट्रांसपेरेंट हो गए। और वो जुडिशरी जिसने लोगों की किस्मत का फैसला करना है, जब उनकी अपनी अपॉइंटमेंट का ताल्लुक सवाल आता है, एक शख्स के हाथ में
جو ہے اختیار دیا جا رہا ہے. دیکھیں میں آپ کو بات کروں کہ ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہے ود ریسپیکٹ کروں, وہ کوئی نہ پیغمبر ہیں نہ فرشتے ہیں, ان سے ڈیفینیٹلی غلطیاں بے شمار ہوئی ہیں, آئندہ بھی ہوگی. ہم چاہتے یہ ہیں, اور جیسے کہ ہمیشہ سے ہمارا مطالبہ تھا انکلوڈنگ پاکستان بار کونسل اور حامد خان والوں کا, کہ جناب بات یہ اس کو انسٹیٹیوشنلائز کرے. یہ بڑا آئیڈیل ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ طریقہ کار کو انسٹیٹیوشنلائز کریں. کرد صاحب, آپ نے یہ تمام گفتگو سنی, آپ نے ابھی تو قصہ شروع نہیں ہوا کہ آپ نے کہا دمادم ہو جائے گا مسکل اندر ہر جوڈیشری میں اگر یہ کیس آگے گیا, اگر یہ پٹیشن کو ایڈمٹ کیا گیا, تو آپ دیکھ کیسے رہے ہیں سچویشن کو آنے والے دنوں میں؟ میں نے نسیم زہرا صاحبہ, بڑی آپ کی مہربانی, بہت بڑے بڑے اسٹال ورڈس ہیں, بہت بڑے وکیلوں کے ساتھ آپ نے مجھے بیٹھنے کا موقع دیا. تصادم میں نے غلط نہیں کہا, تصادم شروع ہو چکا ہے, بالکل اس میں کوئی ایسی بات نہیں. اور جو ابھی اس پروگرام کے شروع میں آپ نے جو کہ اکرم شیخ صاحب کی اور جناب آنریبل چیف صاحب کی سپیچ کا ذکر کیا, جو صرف ابھی جو جوڈیشل پالیسی میکنگ کمیٹی میں جو انہوں نے سپیچ کی تھی, بالکل ان چیزوں سے واضح لگتا ہے کہ تصادم شروع ہو چکا ہے. مگر مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ وہ سپریم کورٹ جس سے پاکستان کے کروڑوں عوام کا کبھی کوئی تعلق نہیں رہا, سپریم کورٹ بار ایسوسیشن سے, اور اگر آپ نے دیکھا کہ وکلا کی تحریک میں اسی سپریم کورٹ بار ایسوسیشن نے پاکستان کے عوام کے دلوں میں دل و دماغ میں اس نے راج کیا ہے, حکومت کیا ہے. پاکستان کے تمام عوام کو گھروں سے نکال کے آئین جیسے خشک مضمون پہ, سبجیکٹ پہ کروڑوں عوام کو سڑکوں پہ لایا. اور آپ نے دیکھا ایک دنیا کی تاریخ میں ایک انتہائی پرامن تحریک چلا کر کروڑوں لوگوں کی تعاون سے اور وہی ججز کی بحالی نہ صرف ایک دفعہ بلکہ 2 دفعہ, 20 جولائی اور 16 مارچ کو آپ نے دیکھا کہ یہ تمام تحریکیں کامیاب ہوئی. آج وہی سپریم کورٹ, مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے, جو ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ پیٹیشن داخل ہوئی ہے, یقیناً قاضی انور صاحب کے دستخطوں سے انہوں نے صرف سارے 18ویں ترمیم کو چھوڑ کے صرف جوڈیشل کمیشن کے پوائنٹ پر, مطلب وہ سپریم کورٹ کو جس کو ہم لوگوں کے گھروں دل و دماغ میں بٹھا کر آئے تھے, آج انہوں نے اس سے اپنا ناطہ توڑ کے صرف سپریم جوڈیشل کونسل کی بنیاد پر انہوں نے اب ایک پیٹیشن داخل کی ہے. بالکل طارق صاحب صحیح کہتے ہیں, آج ہمارے ماضی میں جتنے بھی ججز کی تقرریاں ہوئی ہیں, جتنی بھی ایلیویشنز اپوائنٹمنٹس ہوئی ہیں, ہمیشہ ان کے اوپر آوازیں اٹھائی گئی ہیں. اور ویسے بھی ہم ان تمام انسانی نفسیات یہ کہتا ہے, ہمارا مذہب یہ کہتا ہے کہ کبھی بھی کوئی شخص عقل کل نہیں ہوتا. آج سپریم کورٹ آج جو جوڈیشل کمیشن میں نقص کیا ہے, اس کو چیئر کریں گے آنریبل چیف جسٹس, اس کے ساتھ 3 سپریم کورٹ کے سٹنگ جج ہوں گے, ایک اور ریٹائرڈ جج یا چیف جسٹس اس کو اپوائنٹ چیف جسٹس کریں گے. ان 4 کی موجودگی میں صرف ایک اٹارنی جنرل, ایک لا منسٹر کی بنیاد پہ اس جوڈیشل کمیشن میں نقص نظر آ رہا ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ اگر یہ بات ہے تو اس سے ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صرف اگر جوڈیشل کمیشن کا وہی طریقہ, ججز کی تقرری کا وہی طریقہ اڈاپٹ کیا جائے جو آج تک جاری ہے, تو اس کا مطلب عدلیہ آزاد ہے. اگر کمیشن کے ذریعے ججز کو لایا جائے تو اس کا مطلب آزاد عدلیہ جو آج واقعتاً آزاد ہے, اس کی آزادی سلب ہو جائے گی. مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے یہ کچھ لوگ ہیں, یہ کچھ ایسی سوچ ہے جو اس وقت پاکستان میں جو بھی چیز موجود ہے, کیا جمہوریت, کیا آزاد عدلیہ, کیا پارلیمنٹ, کیا حکومت, یہ آسمان سے نہیں آئی ہے. میں بار بار کہتا ہوں یہ سارے پاکستان کے کروڑ عوام کی محنت سے آئی ہے. ہر آدمی کو بڑی ذمہ داری سے اس کو بچانا پڑے گا, اس کا تحفظ کرنا پڑے گا. کرد صاحب آپ صحیح فرما رہے ہیں اس پوائنٹ پہ. کرد صاحب ہم ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں.